बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। गुज़श्ता दिनों दो अहम वाक़यात हुए जो मेरा ख़्याल है कि हमारी समाजी बुनत, सोशल फैब्रिक को समझने के लिए बहुत अहमियत रखते हैं। एक वाक़या है औरत मार्च पर सोसाइटी का रद्द-ए-अमल, और दूसरा वाक़या लाहौर की एक यूनिवर्सिटी का है जिसमें एक लड़के ने एक लड़की को प्रपोज़ किया, बहुत सारे क्लास फेलोज़ और यूनिवर्सिटी के तलबा और तलबात की मौजूदगी में, और उसके बाद फिर उनको गले लगाया एक दूसरे को और एक दूसरे को प्यार किया। इन दोनों वाक़यात पर रद्द-ए-अमल हुआ, यानी औरत मार्च पर भी और यूनिवर्सिटी के इस वाक़े पर भी, और हस्ब रवायत सोसाइटी दो हिस्सों में तकसीम हो गई। अब इस सारे मंज़र को और इन वाक़यात को देखने का एक तरीका तो ये है कि हम गलत और सही की ताबीर में चले जाएं। किसने गलत किया, किसने सही किया, औरत मार्च में किसका नुक्ता नज़र दुरुस्त था, किसका गलत था, या इस बच्ची और इस लड़के के मामले में गलत और सही की हम बहस उठाएं। मेरे नज़दीक इससे अहम ये है कि वो जो बुनियादी सवालात उठने चाहिए सोशल फैब्रिक को समझने के लिए, उसको हाईलाइट करें और उस पर गौर करें। पहला जो पहलू है जो जिसकी तरफ मैं चाहता हूँ कि हम तो जो अपनी रखें, वो ये है कि औरत मार्च पर जो एतराज़ात हुए उसकी बुनियाद मुबैना तौर पर एक फैब्रिकेटेड वीडियो पर रखी गई। कुछ लोगों ने जो औरत मार्च के ख़िलाफ़ थे या उसके नारों के ख़िलाफ़ थे, उन्होंने उसकी वीडियो को फैब्रिकेट किया, उसके अंदर तहरीफ़ की और कुछ गलत नारे लगाकर उसकी एक वीडियो बनाकर सोसाइटी में तकसीम की, और गोया उन लोगों के ख़िलाफ़ एक नफ़रत पैदा करने की कोशिश की जो औरत मार्च के हक़ में थे या जिन्होंने इस तरह की तकारीब का एहतमाम किया था। मेरे नज़दीक बुनियादी सवाल ये है कि वो नुक्ता नज़र गलत था या सही था। इससे एक तरफ क्या किसी दूसरे के नुक्ता नज़र को बदल कर उसके अंदर तारीफ़ करके पेश करना और उसके बाद उसके बारे में एक राय डेवलप करना या लोगों को उसकी तरफ माइल करना, क्या ख़ुद किसी अखलाकी ज़ाब्ते के मुताबिक है? ये बड़ा अहम सवाल है। अगर हम ये समझते हैं कि ख़वातीन मार्च में जो नारे लगे वो दुरुस्त नहीं थे, अगर हम ये समझते हैं कि ख़वातीन मार्च का एहतमाम करने वालों लोगों का रवैया दुरुस्त नहीं था और इखलाक के मुताबिक नहीं था, तो क्या किसी की तरफ झूठी बात की निस्बत करना इखलाकी ज़ाविये के मुताबिक है? ये बुनियादी सवाल है कि थोड़ी देर के लिए इस बहस को अलग रखिए कि औरत मार्च वाले ठीक कह रहे हैं या उन पर नक़्द करने वाले ठीक कह रहे हैं। सवाल ये है कि ये तर्ज़ अमल क्या किसी इखलाकी तौर पर बरतर जगह पे खड़ा होने की निशानदेही करता है? मेरे नज़दीक नहीं करता। और अफसोसनाक है कि हम लोग इखलाक की बात करते हैं, दीनी तकाज़ों की बात करते हैं, लेकिन दूसरों से वो बातें मंसूब करते हैं जो उन्होंने नहीं की। और मेरा ख़्याल है कि ये वो अहम चीज़ है जिसकी तरफ गौर करना चाहिए। दूसरी बात, जब इस तरह की चीज़ें सोसाइटी के अंदर सर्कुलेट होने लगी तो उसके बाद लोगों ने बिला तहकीक उसको आगे फैलाना शुरू कर दिया। यानी ये देखा नहीं कि ये जो लोग दूसरे कह रहे हैं कि हमारी बात को गलत पेश किया जा रहा है, हमने इस तरह की बात नहीं कही थी, तो उसके बाद कम से कम आपको रुक जाना चाहिए कि दूसरों के नुक्ता नज़र को भी जान लें और ये देखें कि वो सही कह रहे हैं या ये सही कह रहे हैं। फिर वाकई उनकी बात को गलत पेश किया गया या वही बात सही पेश की गई, वो अब गलत बयानी कर रहे हैं। इसको जांचे बगैर लोगों ने उसको फैलाना शुरू कर दिया और यूँ एक नफ़रत और एक ऐसी नफ़रत अंगेज़ फ़िज़ा पैदा कर दी कि जिसके नतीजे में लोग तौहीन मज़हब और पता नहीं क्या क्या इल्ज़ामात लगाने के लिए तैयार हो गए और लगाते रहे। और आप जानते हैं कि पाकिस्तान की जो फ़िज़ा है उसमें अगर किसी को तौहीन मज़हब का मुर्तकिब करार दे दे तो यहाँ तहकीक कोई नहीं करता, सिर्फ इल्ज़ाम की बुनियाद पर लोगों को आप ही हक़ ले लेते हैं कि उनको आप सज़ा दें, और मौत से कम सज़ा पे हम लोग राज़ी नहीं होते। तो कहना ये है कि ये दूसरी बात आम है कि ये जो रवैया अख्तियार किया गया, क्या ये काबिल कबूल होना चाहिए? तीसरी बात, लाहौर यूनिवर्सिटी में जो वाक़या हुआ उसके बारे में भी गौर करने की ज़रूरत है कि गलत या सही की एक तरफ रखते हुए, लेकिन हमने जिस तरह उसकी तशहीर की, जिस तरह उस लड़के और लड़की को हदफ बनाया, उससे मकसूद कोई इस्लाह नहीं थी बल्कि उनको बदनाम करना था। और किसी को बदनाम करना किस तरह का जुर्म है उसकी नोयत को हमें अच्छी तरह से समझना चाहिए। इसमें भी जो हमारी हसासियत है वो बड़ी एकतरफ़ा है। मसलन हमें मालूम है कि इस मुल्क में दहशतगर्दी के बड़े वाक़यात हुए हैं जिनके अंदर इन यूनिवर्सिटीज़ की तलबा मुलव्वस थे। कराची में जो वाक़या हुआ था एक मरतबा इसी तरह का, जिसमें लोगों को कत्ल कर दिया गया था, तो उसके जो मुलव्वस थे लोग वो इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म थे। इसी तरह मशहूर वाक़या है कि एक मेडिकल
کالج کی ایک لڑکی، غالباً نورین نام تھا اس وقت، وہ بھی اس طرح کے واقعات میں ملوث پائی گئی، حالانکہ وہ میڈیکل کالج کی اسٹوڈنٹ تھی۔ تو اس وقت ہمارے اندر اضطراب پیدا نہیں ہوا، ہم نے وہ مہم نہیں چلائی کہ دیکھو اعلیٰ تعلیم کے اداروں میں کیا ہو رہا ہے، کس طرح کی دہشت گردی پیدا ہو رہی ہے، کس طرح کے دینی تصورات، کس طرح کے سماجی نظریات فروغ پا رہے ہیں۔ اس وقت ہم نے واویلا نہیں کیا، آج ہم واویلا کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ واویلا بھی اصلاح معاشرہ کے لیے نہیں ہے، بلکہ اس کے پیچھے بھی وہ پولرائزیشن ہے جو ہمارے ہاں برپا ہے پہلے سے، اور وہ ہم اپنے اپنے گروہی نقطۂ نظر یا مفاد کو کہہ لیں، اس کی آبیاری کے لیے ساری محنت کرتے ہیں، ساری کوشش کرتے ہیں۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ واقعات ہمیں بتاتے ہیں کہ سوسائٹی کے اندر بعض بہت اہم سوالات ہیں جن پر مکالمے کی ضرورت ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ خواتین کی حقوق کیا سوسائٹی میں مل رہے ہیں، وہ یہ بنیادی سوال ہے، اور اگر نہیں مل رہے، سوسائٹی میں خواتین کو ایکسپلائٹ کیا جا رہا ہے، تو دوسرا سوال یہ ہے کہ اس کی ایکسپلائٹیشن کا علاج کیا ہے۔ کیا اس کا علاج یہ ہے کہ ہم وہ ویسٹرن ماڈل جو ہے عورت کی آزادی کا، اس کو اپنا لیں اور سوسائٹی کے اندر اس کو خاندان کے ادارے سے آزاد کر دیں، اس کو ریاست کے قانون سے آزاد کر دیں، اس کو سماجی روایات سے آزاد کر دیں؟ کیا ہم یہ چاہتے ہیں؟ اور کیا ہم فی الواقع یہ چاہتے ہیں کہ خواتین کے حقوق جو ہیں وہ محفوظ ہوں، لیکن ہماری معاشرتی روایات، ہمارے ملک کے قوانین اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری مذہبی روایات کا بھی پوری طرح سے احترام ہو، ہمارے سماجی اداروں کا جس میں خاندان کا ادارہ ہے وہ بھی شامل ہے، اس کی بھی پوری طرح سے ہم احترام کو ملحوظ رکھیں؟ تو کہنا یہ کہ ہم کیا چاہتے ہیں، اگر ہم سلوشن چاہتے ہیں تو کون سا سلوشن چاہتے ہیں؟ اس پہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے، اس پہ مکالمہ ہونا چاہیے۔ یعنی اگر مسئلہ موجود ہے تو ظاہر ہے پھر آپ عورت مارچ کے حق میں ہوں یا عورت مارچ کے خلاف ہوں، دونوں صورتوں میں آپ کے درمیان کوئی اختلاف نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں مسئلہ ہے، آپ اعتراف کیجئے، ہم عورت مارچ کے حق میں ہوں یا مخالف ہوں، لیکن ہم اعتراف کرتے ہیں کہ سوسائٹی کے اندر خواتین کو مسائل درپیش ہیں۔ اور پھر اگلا مسئلہ یہ ہے کہ اس کو کیسے حل کیا جائے۔ اس کے لیے کوئی انڈیجنس مقامی ہمیں ماڈل تیار کرنا چاہیے، یعنی باقاعدہ اپنی روایات کو، اپنے مذہب کو، اپنی تہذیب کو، اپنے سوشل فیبرک کو سامنے رکھتے ہوئے کوئی لاہ عمل اختیار کرنا چاہیے، یا کوئی ریڈی میڈ مغرب سے کہیں اور سے ہمارے سامنے آ گیا اور ہم اس کو اپنا لیں؟ کیا کرنا چاہیے؟ یہ دوسرا اہم سوال ہے جس پر اس ملک کے اندر مکالمہ ہونا چاہیے۔ اسی طرح اعلیٰ تعلیم کے جو ادارے ہیں ان کے بارے میں ہمیں سوچنا چاہیے کہ اعلیٰ تعلیم کے اداروں کو کیسا ہونا چاہیے، دنیا میں کیسے ہوتے ہیں اعلیٰ تعلیم کے ادارے۔ اعلیٰ تعلیم کے اداروں کو کیا ایک پرائمری اسکول کی طرح موو کیا جا سکتا ہے؟ کیا اعلیٰ تعلیم کے اداروں کے اندر نوجوانوں کی سرگرمیوں پر کوئی رکاوٹ یا کوئی پابندی لگائی جا سکتی ہے؟ اور اگر لگائی جا سکتی ہے تو وہ اس کی نوعیت کیا ہے؟ پھر سوال یہ ہے کہ اس طرح کے واقعات جو ہوتے ہیں وہ کس چیز کا اظہار ہے؟ سماجی فرسٹریشن کا اظہار ہے، لوگ اپنی روایات سے تنگ ہیں اس کا اظہار ہے؟ کیا چیز ہے جو وہی اظہار کر رہی ہے کہ نوجوان اب اس طرح سے اپنے جذبات کا اظہار کرنے چلے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ سوسائٹی کے اندر ہم نے لوگوں کو بات کہنے کا موقع نہیں دیا، سوسائٹی کے اندر اپنے جذبات کے اظہار کا موقع نہیں دیا، اور پھر جب ان کو موقع ملا تو وہ پھٹ پڑے؟ یہ نفسیات کے ماہرین اکثر یہ کہتے ہیں کہ وہ لڑکے اور لڑکیاں جو باہر جا کر محبت تلاش کرتے ہیں ان میں سے اکثر وہ ہوتے ہیں جن کو گھروں میں محبت نہیں ملتی۔ تو ہمیں اپنے اس سماجی نظام پر غور کرنے کی ضرورت ہوتی ہے جس کے نتیجے میں ایسے رویے جنم لیتے ہیں۔ میری درخواست یہ ہے کہ یہ جتنے واقعات ہوتے ہیں اس پہ بجائے اس کے کہ ہم پولرائزڈ ہو جائیں، تقسیم ہو جائیں، ایک گروہ ادھر ہو جائے دوسرا گروہ ادھر ہو جائے، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم آگے بڑھ کے مکالمہ کریں۔ مسئلہ ہے تو اس کا اعتراف کریں، اس کے حل ممکن ایک سے زیادہ ہوں۔ اگر ہمارے اندر اتفاق رائے پیدا نہیں ہوتا تو کم سے کم ہمارے اندر ایک مکالمے کی فضا تو ہونی چاہیے۔ اور تیسری بڑی امپارٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہمیں دوسرے کے نقطۂ نظر کو سمجھنا چاہیے اور اس پہ قائم رہنے کا موقع دینا چاہیے۔ ہمیں یہ حق حاصل نہیں ہے کہ ہم جبر کے ساتھ دوسرے کے نقطۂ نظر کو تبدیل کریں۔ مجھے بھی بہت سارے اعتراضات ہوں گے عورت مارچ پر، آپ کو بھی ہوں گے، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو کس طرح سے صورتحال سے نکال سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔